अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ इस्लामाबाद स्टूडियो से। मुंबई में हुए इस वाक़े के बाद हिंदुस्तान बदस्तूर पाकिस्तान पर इल्जाम लगा रहा है और इस मरतबा बहुत से दूसरे चैनल्स भी, यानी अमरीकी मीडिया हिंदुस्तानी मीडिया के शाना बशाना खड़ा है पाकिस्तान पर इल्जामात न सिर्फ लगाने के बल्कि उन्होंने पाकिस्तान को मुजरिम भी साबित कर दिया है। मुख्तलिफ आर्टिकल्स हम पिछले चंद दिनों से आपके सामने रख रहे हैं जो अमरीकी मीडिया में जो पॉलिसी कैंपेन चल रही है पाकिस्तान के खिलाफ, न सिर्फ अमरीकी मीडिया में बल्कि हिंदुस्तानी मीडिया में भी मुख्तलिफ आर्टिकल्स हमारे सामने हैं जिसमें धमकियां भी दी जा रही हैं पाकिस्तान को। आज का आपने डेली टाइम्स का फ्रंट पेज पढ़ा होगा, एजाज हैदर की स्टोरी है कि मकैन ने भी पाकिस्तान को यही कहा कि अगर पाकिस्तान ने कोई एक्शन ना लिया तो हिंदुस्तान के पास ये हक है कि वो पाकिस्तान की सरजमीन पर आके टारगेट कर सकता है उन ट्रेनिंग कैंप्स को जिनके बारे में ये शुबा है कि वो इस तमाम कार्रवाई के पीछे हैं। ये तमाम एक तरफ, दूसरी तरफ वो फोन कॉल का मुद्दा अब भी हमारे सामने खड़ा है। प्रणाब मुखर्जी, जिनको इरफान सिद्दीकी साहब ने प्रणाब मुखर्जी कहा अपने आज के आर्टिकल में, उन्होंने आज डिनाई कर दिया ऐसी किसी भी फोन कॉल को और उन्होंने कहा कि डाइवर्ट करने की कोशिश कर रहा है पाकिस्तान उस तमाम फोकस से जो पाकिस्तान के अंदर मौजूद एलिमेंट्स पे आ रहा है इस तमाम वाक़े के बाद। हालात किस तरफ जा रहे हैं, जंग का लफ्ज मैं इस्तेमाल करना नहीं चाहता, लेकिन क्या उस तरफ पॉइंट कर रहे हैं हालात के हालात खराब हो सकते हैं पाकिस्तान के, क्योंकि बार बार धमकी दी जा रही है। आज ओबामा जो प्रेसिडेंट इलेक्ट है अमेरिका के, उन्होंने भी कहा कि हिंदुस्तान को अपने दिफा का हक है। अब से थोड़ी देर पहले उन्होंने ये बात की है कि हिंदुस्तान को अपने दिफा का हक है। ये हक क्या है, क्या वो पाकिस्तान की सरजमीन पर कार्रवाई कर सकता है या नहीं, ये कार्रवाई होगी या नहीं, इज इट ऑन द कार्ड्स? इस पर बात करेंगे अपने आज के प्रोग्राम में। मेहमानों का तारुफ करा दें, अकरम जकी साहब फॉर्मर सेक्रेटरी जनरल मिनिस्टर ऑफ स्टेट रह चुके हैं, उसके अलावा एम्बेसडर रह चुके हैं चाइना, अमेरिका, नाइजीरिया और फिलीपींस में। बहुत शुक्रिया आपका। इरफान सिद्दीकी साहब पॉलिटिकल एनालिस्ट है और तारिक फातमी साहब फॉर्मर एम्बेसडर और इन तमाम मामलात पर गहरी निगाह भी रखते हैं। लेट मी स्टार्ट फ्रॉम रिवर्स ऑर्डर। फातमी साहब आपसे शुरू करता हूं। सबसे पहले प्रणाब मुखर्जी का बयान आज का, उन्होंने ना सिर्फ ये बात कि इसको डिनाई कर दिया, एक चीज जिसको हम भी टेस्टिफाई कर सकते हैं वो ये, उन्होंने कहा कि ये खबरें पाकिस्तान की तरफ से लीक की जा रही है, जबकि हम ये बहुत अच्छी तरह जानते हैं कि हिंदुस्तान की एम्बेसी और उनके डिप्लोमेटिक जो लोग यहां पे काम कर रहे हैं उनकी जानिब से ये खबरें पाकिस्तान में दी गई। लेकिन अब वो कहते हैं कि डाइवर्ट करने की कोशिश है, पाकिस्तान पे जो प्रेशर और फोकस आ रहा है उससे डाइवर्ट करने के लिए होक्स कॉल का मामला है। हाउ डू यू सी इट? देखिए, ये पूरा वाकया बड़ा ही बिजार, बड़ा ही एक स्ट्रेंज सा वाकया। पहली बात तो यह है कि एक फॉरेन मिनिस्टर इस किस्म की बात नहीं करता। दूसरी बात है कि सदर जो है उसको फॉरेन मिनिस्टर का कॉल एक्सेप्ट नहीं करना चाहिए। तीसरी बात है कि जब भी फॉरेन लीडर का कॉल आता है तो रिसीविंग पर्सन के यहां तैयारी की जाती है, पर वेरिफिकेशन की जाती है, डिप्लोमेटिक चैनल्स को इन्वॉल्व किया जाता है, दोनों एम्बेसडर से कंफर्मेशन ली जाती है, टाइम डिटरमिन होता है, फॉरेन सेक्रेटरी को बताया जाता है, कंसर्न बंदे जाते हैं, टॉकिंग पॉइंट्स बनती है और मैकेनिज्म होती है रिकॉर्डिंग और ट्रांसक्रिप्ट। सबसे पहले तो फॉरेन मिनिस्टर प्रेसिडेंट को कॉल कर ही नहीं सकता। यही तो मैंने कहा, सबसे पहला पॉइंट तो यही मैंने आपको कर ही नहीं सकता कि प्रोटोकॉल के अगेंस्ट है और वो भी फॉर सच ए थ्रेटनिंग पर्पस। ये तो अनहर्ड ऑफ, हो ही नहीं सकता। अब हमारे लोग कहते हैं, अभी थोड़ी देर पहले फरतुल्लाह बाबर साहब ने कहा कि हम 100% गारंटी से कहते हैं कि कॉल रिसीव हुआ और ये लैंग्वेज थी और इसी वजह से विद इन मिनट्स जो है, जैसा कि सही किया, उन्होंने सारे फ्रेंडली कैपिटल्स को एक्टिवेट किया और वॉशिंगटन में और यूके का उन्होंने स्पेसिफिकली जिक्र किया कि उनको अलर्ट किया गया और कॉन्डोलीसा राइस ने उसके 6 घंटे या 4 घंटे के बाद मनमोहन सिंह से बात किया, जिसमें मनमोहन सिंह ने कहा कि मुझे कॉल का तो नहीं पता, मगर इन एनी केस हम थ्रेटनिंग किस बर्डन ऑफ प्रूफ किस पर है इस तमाम मामले में? इंडियन एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्ट्री का नंबर मौजूद है, जी हाँ, जहां से कॉल की गई। नहीं, बड़ा फर्क है। मिनिस्ट्री में 1,500 लोग काम कर रहे हैं और उसके एक्सचेंज हजारों के पास है। फॉरेन मिनिस्टर कभी एक्सचेंज से कॉल नहीं करता है, ये याद रखिएगा। ये हमारा भी फॉरेन मिनिस्टर, उसके पास 1, 2, 3 स्पेसिफिक नंबर एक्सचेंज से सेक्शन ऑफिसर्स बात करते हैं, आप समझ रहे हैं? तो ये नंबर किसका है इन्हें बताना चाहिए। फिर ट्रांसक्रिप्ट है तो वो रिलीज करे, अगर रिकॉर्डिंग है तो वो रिलीज करे अपनी पोजीशन को स्ट्रेंथन करने के लिए। ट्रांसक्रिप्ट अगर मौजूद है तो वो रिलीज करें। क्या जो नॉर्म्स हैं उसमें इस तरह के ट्रांसक्रिप्ट्स रिलीज किए जा सकते हैं और जो मौजूदा सूरत हाल है उसमें क्या करना चाहिए पाकिस्तान? ये तो बिल्कुल सही फातमी साहब ने फरमाया कि प्रेसिडेंट को फॉरेन मिनिस्टर ने कॉल नहीं करनी चाहिए थी और उनको रिसीव नहीं करनी चाहिए। लेकिन मेरा ये ख्याल है कि हमारे मुल्क में, क्योंकि हमने अपने आप को इस तरह दूसरे मुल्कों के सामने ताबे बनाने की कोशिश की है पिछले कई सालों में
کہ ہمارے سابق صدر مشرف کو بھی امریکہ سے کالن پاول کی کال آئی تھی، ان کو بش کی کال نہیں آئی تھی، جس پہ انہوں نے فوراً جو بھی کرنا تھا کیا۔ ہندوستان کے ذہن میں بھی بگ پاور کمپلیکس ہے۔ ہو سکتا ہے جب امریکہ نے پریمپٹیو اسٹرائک کا کانسیپٹ ایوالو کیا تھا تو ہندوستان اور اسرائیل سوچتے تھے وہ بھی کر سکتے ہیں، چنانچہ اسرائیل نے تو پریمپٹیو اسٹرائک کی اور یاسر عرفات مرحوم کے گھر تک انہوں نے توپیں لگا دی۔ ہندوستان نے صرف 1 ملین فوجیں ہمارے بارڈر پہ رکھی، لیکن نیوکلیئر فیکٹر سے اس وقت ہماری کچھ آگے بات نہیں بڑھی۔ تو وہ ان کو بھی ہو سکتا ہے کہ سوچتے ہوں کہ ہم بھی ایک وہ ایسا ملک ہے کہ ہمارا بھی فارن منسٹر بات کر سکتا ہے پاکستان کے پریزیڈنٹ کے ساتھ، اور ہم نے کیونکہ اپنے آپ کو انڈر سیکرٹری، اسسٹنٹ انڈر سیکرٹری کے لیول پہ لوگ بھی جب آتے ہیں تو وہ بھی ہمارے پرائم منسٹر اور پریزیڈنٹ ملتے ہیں، تو ہم نے اپنے آپ کو خود پولیٹیکلی پروٹوکول وائز ڈاؤن گریڈ کیا ہوا ہے۔ اس لیے میں کرینہ کیا سمجھتا ہوں کہ ان میں یہ جرت کی جا سکتی ہے کہ ہمارے پریزیڈنٹ کو کال کریں۔ اب ہوئی ہے یا نہیں یہ تو میں آؤٹ سائڈر ہوں، میں کچھ نہیں کہہ سکتا، یہ تو ریکارڈ انہی کے پاس ہے، یہ ریکارڈ انہی کے پاس موجود ہے اور یہ ریکارڈ کی جاتی ہیں چیزیں۔ حکومت پر اس وقت بڑا پریشر ہونا چاہیے۔ وہ تو شہری رحمان نے بھی کہا کہ دیکھیے وہ تو ایک پریس ریلیز آ گئی کہ جی ہماری تصدیق کے بعد کال کی گئی، لیکن حکومت پر بڑا پریشر ہونا چاہیے، اتنا کچھ ہو رہا ہے انٹرنیشنلی آپ کے خلاف، حکومت کیا کرے؟ کیا آپ کو لگتا ہے کہ جو اب تک کیا گیا وہ ٹھیک ہے؟ جو حکومت کا رسپانس کم از کم اس کال کے حوالے سے آیا ہے، صرف یہ کہہ دینا، ایک پریس ریلیز دے دینا کہ ہم یہ تصدیق کے بعد کی گئی تھی، کافی ہوگا؟ کیونکہ آپ تو خود کام کیا آپ نے ایوان صدر میں۔ جی ہاں، میں بڑی حیران کن بات ہے، جیسے کہ دونوں سینئر سفارتکار ہیں ہمارے، انہوں نے بیان کیا اور میں خود وہاں رہا ہوں، پریزیڈنٹ تک کسی باہر کے ملک سے کسی بھی ڈگنیٹری کی کال کا آنا اور براہ راست ریسیو کرنا یہ ناقابل تصور ہے، ہو ہی نہیں سکتا۔ جس طرح فاطمی صاحب نے بڑی تفصیل سے بتایا کہ اس میں فارن آفس بھی انوالو ہوتا ہے، پھر کال لی جاتی ہے، پھر بیچ میں وقفہ آتا ہے اور پھر آپ کال بیک کرتے ہیں، پھر نوٹس تیار ہوتے ہیں، پھر موضوع طے ہوتا ہے کہ کس پہ بات ہونی ہے۔ کوئی ایس او پی جو ہے وہ آبزرو نہیں ہوئی اگر یہ کال ہوئی ہے۔ دوسرا سوال وہی ہے جو بار بار ہم کہہ رہے ہیں جی کہ کس طرح ایک وزیر خارجہ نے جرات کی کہ وہ ایک کال کو ہم بھگت رہے ہیں پچھلے 9 سال سے، اب ایک اور کال کا قضیہ شروع ہو گیا ہے، یہ پتہ نہیں کب تک چلے گا۔ بات یہ ہے جو آپ نے حکومت کا ذکر کیا کہ حکومت کہاں ہے، حکومت واقعی ہی کسی بھی چیز کے بعد دیکھیں 2-3 دنوں کے اندر 25 سے یہ سلسلہ شروع ہوا ہے، اس کے بعد مجھے کچھ سمجھ نہیں آئی کہ وہ جو لیری کنگ کے ساتھ صدر محترم کا انٹرویو ہوا اس سے کیا گین ہم نے کیا، کرن تھاپر کے ساتھ کیا، اس سے کیا کرنل تھاپر والا، اس سے کیا نتائج اخذ ہوئے، ڈی جی آئی ایس آئی کو وہاں بھیجنے کا ایک جو ہنگامہ رچا اس کے بعد کیا ہوا، پھر اس سے چند دن پہلے جو ہم نے کہا جی کہ ہم نے نیوکلیئر فرسٹ اسٹرائک والا جو فارمولا ہے، اسٹریٹجی ہے، وہ چھوڑ دی ہے، اس سے ہم نے کیا حاصل کیا۔ اس سے چند دن پہلے ہم نے کہا کہ جی بھارت سے تو ہمیں کبھی کوئی خطرہ نہیں رہا، نہ آئندہ کوئی خطرہ ہے، وہ تو ہمارا سب سے بہترین دوست ہے، اپروو ہو گیا، اس کے ایما پہ ہوا، وہ تو اپروو ہو گیا، ہمارے سامنے آ گیا خطرہ ہے۔ کال کے بارے میں جو آپ کہہ رہے ہیں دیکھیں نا، ایک فریق کہہ رہا ہے جی کہ یہ واقعہ ہوا ہی نہیں، اس سے تو کوئی پروف آپ نہیں مانگ سکتے، وہ کہتا ہے کہ ہوا ہی نہیں۔ دوسرا فریق یہ کہہ رہا ہے جی کہ یہ واقعہ ہوا ہے، اب برڈن آف پروف جو ہے وہ اس پہ آتا ہے، اور یہ ہے کہ ایوان صدر کی کال ریکارڈ ہوتی ہے، اس کا ٹرانسکرپٹ جاری کیا جائے، اس کی آڈیو جاری کی جائے اور بتایا جائے کہ اگر پرناب مکھرجی واقعی پرناب مکھرجی بن گئے ہیں تو اس کو ایکسپوز کیا جائے۔ اور کاشف ایک اور بات جو میں کہنا چاہتا ہوں، یہ جو دنیا بھر ہمارے اوپر تازیانے اب برسا رہی ہے، امریکہ بھی کہہ رہا ہے جی فلاں کو پکڑو، فلاں کو مارو، فلاں کو بھیجو، انڈیا کو یہ دفاع کا حق حاصل ہے، یہ سارا کچھ اس لیے ہو رہا ہے کہ آپ پہ بھی بڑے حملے ہوئے ہیں، آپ کا بھی یہاں اہم میریٹ جلا ہے، کسی نے نہیں کہا کہ پاکستان کو دفاع کا حق حاصل ہے اور پاکستان کو چاہیے کہ وہ افغانستان پہ چڑھ دوڑے یا کسی اور پہ چڑھ دوڑے جہاں سے اسے خدشہ ہے کہ یہ دہشت گرد آئے ہوں گے، یہ سب کو دفاع کا حق حاصل ہے سوائے ہمارے، اور ہمارے پہ نہ صرف دفاع کا حق نہیں ہے بلکہ یہ بھی کہتے ہیں کہ اگر پاکستان نے کچھ نہ کیا تو ایئر سٹرائکس کی اجازت ہے ہندوستان کو، یعنی جو امریکہ کر رہا ہے۔ میرے پاس جنرل معین الدین حیدر صاحب لائن پر موجود ہے، لیٹس سٹارٹ ود ہم اینڈ دین وی برنگ دس میجر جو شفٹ میرے حساب میں، کیونکہ ہمارا یہ خیال تھا کہ شاید معاملات تھوڑے نیچے جا رہے ہیں، وہ معاملات نیچے نہیں گئے، کچھ ٹائم فریمز دیے گئے ہیں پاکستان کو، واشنگٹن پوسٹ نے کل لکھا کہ 48 گھنٹے کرٹیکل ہیں، کتنے کرٹیکل ہیں یہ 48 گھنٹے؟ جنرل معین الدین حیدر صاحب ہمارے ساتھ لائن پر موجود ہیں۔ السلام علیکم جنرل صاحب۔ جی وعلیکم السلام۔ جنرل صاحب